ब्रेक के बाद खुशामदीद 3 to 5 न्यूज़ शो में आज हम बात करेंगे सवात की सूरत हाल पर, खासकर ऐसे मौके पर जबकि सवात का मुआहदा निज़ाम अदल रेगुलेशन अब पार्लियामेंट में पेश किया जाने वाला है। 18 फरवरी को मुआहदा हुआ तहरीक नफाज़ शरीयत मोहम्मदी के तवस्सुत से तहरीक तालिबान पाकिस्तान और पाकिस्तान सूबा सरहद की इंतजामी के दौरान, और उस मुआहदे के हवाले से ही अब बात होगी। बिल्कुल, इस वक्त सवात के हवाले से ही बात करने के लिए हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं एक्सप्रेस न्यूज़ के नुमाइंदे सवात से तशरीफ़ लाए हैं शीरीज़ादा हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। शीरीज़ादा, वेलकम टू द स्टूडियोज़। अच्छा शीरीज़ादा, सवात में आप मौजूद रहे हैं निज़ाम में, ना सिर्फ जब ये अमन मुआहदा हुआ उसके बाद से बल्कि उससे पहले से भी आप वहाँ से रिपोर्टिंग करते रहे। एक चीज़ जो कि आपसे जानना चाहेंगे अभी, जो कि सवाल सबके लबों पर है, निज़ाम अदल का जब मुआहदा हुआ उसके बाद से लेकर अब तक सवात में और आसपास के इलाकों में अमन अमान के हवाले से क्या सूरत हाल रही है? रहमान, ऐसा है कि जैसे ही मतलब 18 फरवरी को हम कह सकते हैं 16 फरवरी के जो मौलाना सूफी मोहम्मद तहरीक नफाज़ शरीयत मोहम्मदी की जो मरकज़ी अमीर है उनका सूबाई हुकूमत के साथ मुआहिदा हुआ। 18 फरवरी को वो आए और अब तक जो सूरत हाल है इन तकरीबन 60 दिन हो गए हैं, इनमें हालात इतने बेहतर हो गए कि तमाम स्कूलें खोल दिए गए हैं। राबिता पुल्ले जो है ना, वो सड़कें बंद थी, चेक पोस्ट मतलब वो थी, वो ख़त्म हो गई। तो ये स्वात के अवाम के लिए एक सूफी मोहम्मद को हम अमन का फरिश्ता वो लोग कह रहे हैं कि ये हमारे लिए आया और इससे काफ़ी फ़र्क पड़ा है जी। अच्छा, तो शीरीज़ादा, एक और अहम मसला जिसके बारे में काफ़ी खदशात अभी आजकल खबरों का मरकज़ बना है, बुनेर में तालिबान का दाखिल होना। अब उस हवाले से मुतज़ाद इतलात आती रही कि बुनेर में तालिबान दाखिल हो गए हैं, फिर ये कहा जाता रहा कि अब उन्होंने इलाका खाली कर दिया, मुज़ाकरात हुए। असल माजरा क्या हुआ? बुनेर का असल मसला ये है कि बुनेर में पहले ही जो स्वात के तालिबान थे उनके साथ हालात मतलब ठीक नहीं थे। ये एक मैं आपको बता दूं कि ये कल परसों जो मुआहिदा हुआ है मुकामी इंतज़ामिया बुनेर का और आवाम का और मुकामी तालिबान स्वात के माबैन, ये एक बड़ा तसादुम था का ख़तरा था जो वो टल गया है। असल में स्वात तालिबान ने जो गुज़श्ता दिन हम वहाँ पर गए और वहाँ फिर बाबा मज़ार का हमने दौरा किया, वहाँ हम दाखिल हो गए। इसमें यह था कि अगर ये स्वात तालिबान वहाँ मौजूद रहते और ये आवाम के जो माबैन ये जो टकरार थी इनके पहले भी उनका ये कहना था कि इन्होंने हमारे 6 साथियों को मारा है, तो इस हवाले से इन दोनों के इख्तिलाफात तो थे और अब एक बहाना वो ढूंढ रहे थे। अगर ये तसादुम हो जाता तो यकीनी था कि इसमें काफ़ी खुनरेजी हो जाती। इसमें कमिश्नर ऑफ मलाकन डिवीज़न और ख़ास कर जो मुकामी आमादीन उन्होंने अहम किरदार अदा किया और स्वात तालिबान वहाँ से चले गए। लेकिन जो मुकामी जो स्वात की जो बुनेर की जो मुकामी तालिबान है वो भी स्वात तालिबान के तर्जुमान का कहना है कि वो करीब वो मज़ार को खाली कर देंगे सफाई के बाद। जो वो मतलब उनका ये भी कहना था कि वहाँ पर कुछ गैर शरई बात को हम इजाज़त नहीं देंगे। इस हवाले से उनका ये। अच्छा शीरीज़ादा, हम मुआहिदे के हवाले से हम ये जानना चाहेंगे कि हम मुआहिदा हुआ उसके बाद अभी एक इशू है कि सदर ज़रदारी इस पर दस्तखत नहीं कर रहे हैं। सूफी मोहम्मद की जानिब से एहतजाजन अमन कैंप भी ख़त्म कर दिया गया था, तो उसके बाद कुछ तब्दीलियाँ देखने में तो नहीं आई? सवात का अमन उसी तरह बरकरार है या अमन कैंप ख़त्म करने के बाद कुछ तब्दीलियाँ आई हैं? अमन मुआहिदा तो बिल्कुल बरकरार है और मौलाना सूफी मोहम्मद कहते हैं कि मेरा मुआहिदा सूबाई हुकूमत के साथ हुआ है, न कि वफाकी हुकूमत के साथ। हम जो भी मतलब अमन के मुआहिदे की पासदारी करेंगे और जो भी इनके सूबाई हुकूमत के साथ जो मामलात तय हुए उन पर अमल दरामद करते हैं। लेकिन अगर जरदारी साहब या पार्लियामेंट इस पर मतलब पास कर दे इस बिल को, तो मेरा ख्याल में ये स्वात के आवाम के लिए बेहतर होगा। चलें शीरीज़ादा, आपसे मजीद भी बात करेंगे। वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी का हम आपको बताते चलें कि ये कहना है कि सवात और मुआहदे को कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा। वो मुल्तान में एयरपोर्ट के नए टर्मिनल के इफ्तिताह के बाद मीडिया से बातचीत कर रहे थे। हम असेंबली में ले आएंगे ताकि एक हम फैसला कर सकें, पूरी कौम फैसला करे, पार्लियामेंट फैसला करे कि आया कि वो क्या पैगाम देते हैं। हम इंशाल्लाह पार्लियामेंट के सामने पेश करेंगे और पार्लियामेंट इस पर फैसला करेगा। मैंने ये कहा था कि बलोचिस्तान में ड्रोन हमले नहीं होंगे। जहाँ तक दूसरे ड्रोन का ताल्लुक है, ये काउंटर प्रोडक्टिव एक स्ट्रेटेजी है जिससे किसी को फायदा नहीं है। सवात में अमन की सूरत हाल के हवाले से मजीद बात करने के लिए सवात कौमी अमन जरगे के नायब सदर फिरोज शाह एडवोकेट हमारे साथ इस वक्त राब्ते में हैं, लाइन पर मौजूद हैं। फिरोज साहब, एक चीज़ पूछना चाहूँगा, कुछ ऐसी बातें सामने आती रहीं कि सवात में जो अमन मुआहिदा किया गया है उसके खिलाफ साजिशें की जा रही हैं और उस अमन के अमल को सबूताज करने की कोशिश की जा रही है। क्या आप भी ऐसा ही समझते हैं? जी बिल्कुल, मैं ऐसा ही समझता हूँ, क्योंकि स्वात में जो अमन मुआहिदा हुआ है तो सबसे पहले तो मैं ये अर्ज करूँगा कि ये
بہت خوش آئند بات تھی. لوگ اس پر خوش تھے اور آج کل جو چل رہا ہے لوگوں نے کرن دیکھا ہے اور خوش ہے کیونکہ امن معاہدہ سے اگر آپ مقابلہ کر لیں 16 فروری سے قبل اور 16 فروری کے بعد تو بہت زیادہ فرق آ چکے ہیں اس میں. تو یہ لوگ جو باہر کے لوگ ہیں یا تیسری قوت ہے جو کر رہے ہیں تاکہ یہ امن خراب ہو جائے تو اس کے لیے ہیلی بہانے تلاش کر رہے ہیں. اور سب میں یہ بھی عرض کروں گا جو ویڈیو والا معاملہ تھا تو یہ بھی اسی کا ایک کڑی تھا. پیروشا ایڈوکیٹ صاحب آپ یہ بتائیں کہ یہاں پر جو امن معاہدہ ہوا ہے اور اس کے بعد جو مولانا صوفی محمد نے اپنا امن کیمپ کو ختم کر دیا ہے اور وہ اب بٹخیلا منتقل ہو گئے ہیں تو آپ کو کیا توقع ہے کہ وہ کب تک واپس آ جائے گا سواد؟ شہزاد صاحب آپ کو تو پتہ ہے کہ جس وقت وہ واپس چلے گئے تو ہمارے امن جرگہ وہ اس کے پاس گئے اور اس سے کے پاس جانے کے بعد اس نے کہہ دیا کہ چونکہ میں امن معاہدہ اپنی جگہ پر قائم ہے لیکن میں جو یہاں پہ آیا ہوں تو اس وجہ سے آیا ہوں کیونکہ زرداری صاحب جو شرعی ریگولیشن ہے اس پر دستخط نہیں کرتے. جب بھی وہ دستخط کریں گے تو انشاءاللہ میں واپس آ جاؤں گا. اچھا فیروز شاہ صاحب یہ بتائے گا کہ حکومت کا یہ کہنا ہے کہ طالبان نے ہتھیار ابھی تک نہیں پھینکے اور ان کا گشت ابھی بھی جاری ہے تو طالبان کی اقدامات آپ کیا سمجھتے ہیں معاہدے کی خلاف ورزی نہیں ہے کیا؟ نہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ کیونکہ معاہدے کی روح سے سب سے پہلے یہی بات تھی کہ شرعی ریگولیشن جو تابع نظام اعظم ریگولیشن یہ نافذ ہو جائے گی سوات میں. تو ابھی تک چونکہ اس پر صدر زرداری نے ابھی تک اس پر دستخط نہیں کیے ہیں تو معاہدہ کا پہلا شق جو ہے وہ حکومت نے ابھی تک پورا نہیں کیا ہے. جب پورا ہو جائے تو اس کے لیے دوسرے بھی پھر یہ ہے کہ طالبان افلا رکھیں گے. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ جب زرداری صاحب اس پر دستخط کریں گے تو انشاءاللہ مجھے امید ہے اس پر اور قوی امید ہے کہ انشاءاللہ یہ طالبان جو ہے یہ اپنا اسلحہ رکھ دیں گے کیونکہ طالبان خوش ہے امن معاہدے پر اور اس میں پہلا شخص جو تھا وہ زرداری یا ریگولیشن کے لاگو ہونے کا تھا لیکن ابھی تک وہ ریگولیشن لاگو نہیں ہوئے تو پورا نہیں ہوا ہے اس وجہ سے. جی فیروز شاہ ایڈوکیٹ قومی امن جرگے کے نائب صدر ہم سے بات کر رہے تھے. اچھا شیریں زادہ انہوں نے اپنی گفتگو میں ایک واقعے کا ذکر کیا جو کہ خبروں کا مرکز بنا رہا ہے, انٹرنیشنل میڈیا میں وہ ایشو ہے, سوات میں لڑکی کو کوڑے مارنے کا واقعہ. آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ اس سارے واقعوں کو سوات کے عام لوگوں نے اور خاص کر جو تحریک طالبان پاکستان سوات ہے وہ اس سارے واقعوں کو کس طرح سے دیکھتے رہے, ان کا کیا رد عمل تھا؟ جی رحمان, میں سب سے پہلے تو میں ان کا کہوں گا عوام کی طرف سے ان کا بہت ہی مطلب برا رد عمل تھا. ان کا یہ کہنا تھا کہ جب گزشتہ 1.5 سال سے سوات میں جو جاری کشیدگی تھی اس دوران کسی نے احتجاج نہیں کیا. اس میں بہت سے ہلاکتیں ہوئی, بہت سے گردنیں کاٹے گئی, اس میں معصوم جانیں ضائع ہوئی, خواتین بھی مطلب اس میں مرے, تو اس پر کسی نے احتجاج نہیں کیا. اور اب جب سوات میں امن ہونے جا رہا ہے, امن معاہدہ ہوا ہے اور یا 3-4 مہینے پہلے کی جو ویڈیو ہو یا وہاں پر ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے اور اس وقت اس کا شائع کرنا یہ امن معاہدے کے خلاف ورزی ہے اور وہ اس کو شدید احتجاج بھی انہوں نے کیا ہے. وہاں پر سوات قومی امن جرگے نے بھی کیا, عام سول سوسائٹی نے بھی کیا کہ یہ سوات سے ریلیٹڈ نہیں ہے. ہم نے خود بھی وہاں پر مطلب جتنے بھی اچھا شیریں زادہ ہم آپ سے بات کریں گے. اس وقت سوات میں جو امن و امان کی صورتحال ہے اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں کمشنر مالاکنڈ سید محمد جاوید. جاوید صاحب, سوات میں امن و امان کی صورتحال اب کیسی ہے اور حالات کیا آپ سمجھتے ہیں کہ بہتری کی جانب گامزن ہیں؟ الحمدللہ بہت بہتری آئی ہے کیونکہ ہمارے پہلے جو حالات تھے جس میں بہت سی ہلاکتیں ہوئی ہیں, بہت سے لوگ مر گئے تھے, اسکول جو ہے وہ بموں سے اڑائے گئے تھے اور بریجز ہمارے ختم ہوئے تھے, روڈز کی حالت خراب تھی اور لوگوں کو بڑی پریشانی تھی. اب تو الحمدللہ سارے بازار کھل گئے. اچھا ہمارے سید محمد جاوید صاحب ایک چیز پوچھنا چاہیں گے کہ جب سے یہ امن معاہدہ ہوا 18 فروری کے بعد سے جو صورتحال رہی, فریقین کی جانب سے معاہدے کی پاسداری کے حوالے سے کیا صورتحال رہی؟ تو معاہدے کی پاسداری تو دونوں سائڈ سے ہو رہی ہے. یہ تو آفٹر شاکس ہیں, چھوٹے چھوٹے واقعات تو ہوتے رہتے ہیں لیکن وہ فوراً ہم دونوں سائڈوں پہ رابطہ کر کے صوفی محمد صاحب کے تھرو اور وہ مسائل ہم حل کریں. سید محمد جاوید بہت شکریہ. کمشنر مالاکنڈ ہم سے بات کر رہے تھے. سوات میں امن معاہدہ اب جبکہ پارلیمنٹ میں پیش ہونے والا اسی پر بات ہوئی تھی. شیریں زادہ ہمارے ساتھ موجود تھے, ہمارے نمائندے سوات سے خاص طور پر آئے. شیریں زادہ بہت شکریہ آج یہاں پر آنے کا اور ہم سے سوات کی صورتحال پر بات کرنے کا. یہاں 3 to 5 نیوز شو میں بھی وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا, لیکن بریک پر جانے سے پہلے ایک نظر نیوز اپڈیٹس پر.
اس نیوز اپ ڈیٹ کو آپ تک پہنچانے کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے ٹیلینور نے، نیٹ ورک جو ہمیشہ نبھائے ساتھ، جیسے کوئی اپنا ہو پاس۔ ٹیلینور، the smart call۔